दहशत गर्दी, मुनज़्ज़म जराइम, मनशियात स्मगलिंग, साइबर क्राइम और दहशत गर्दों की माली मुआवनत खित्ते के बड़े चैलेंजेस हैं। शंघाई ताउन तंजीम के वज़राए दाखिला इजलास से मोहसिन नकवी का खिताब। कहा, मुश्तरका हिकमत अमली, इंटेलिजेंस शेयरिंग और साइबर इंटेलिजेंस में ताउन बढ़ाने पर जोर दिया। पाकिस्तान ने दहशत गर्दी के खिलाफ बेमिसाल कुर्बानियाँ दी हैं। बॉर्डर सिक्योरिटी, इंसदादे, मनी लॉन्ड्रिंग और मनशियात के खिलाफ इक़दामात मज़ीद मौसर बनाए जा रहे हैं। 2027 में इस्लामाबाद में होने वाली SCO समिट के शुरका के इस्तकबाल के लिए पाकिस्तान तैयार है। गिलगित बल्तिस्तान में इंतखाबी मुहिम का आज आखिरी रोज। दयामर से लेकर गिलगित और गिजर तक पार्टी परचमों की बहार। सियासी जमातों की वोटर्स की हिमायत के लिए सर तोड़ कोशिशें जारी। जलसे, कॉर्नर मीटिंग्स और इंतखाबी रैलियों का सिलसिला जारी। चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो जरदारी आज गिलगित में जलसे से खिताब करेंगे। 24 नशिस्तों के लिए पोलिंग इतवार को होगी। 8 खवातीन समेत 396 उम्मीदवार मैदान में हैं। 9,50,000 से ज्यादा वोटर्स अपना हक राय दही इस्तेमाल करेंगे। गिलगित बल्तिस्तान के गयूर अवाम ने अपना खून देकर खित्ते को आज़ादी दिलवाई। गिलगित बल्तिस्तान के अवाम हमारे माथे का झूमर हैं, उन्हें मायूस नहीं करेंगे। लीगी रहनुमा ख्वाजा साद रफीक का गिलगित में इंतखाबी जलसे से खिताब। कहा, गिलगित के अवाम के दरमियान खुद को पाकर खुश नसीब महसूस कर रहा हूँ। यहाँ के अवाम ने हमेशा अफवाज पाकिस्तान का साथ दिया। हम इलाके की महरूमियाँ दूर करेंगे। सियासत दौलत का नाम नहीं, खिदमत का नाम है। खुर्रम दस्तगीर ने कहा कि आलमी दबाव के बावजूद नवाज शरीफ ने मुल्क को एटमी कुव्वत बनाया। हम उन्हें इस इलाके की तरक्की के ज़ामिन हैं। मुस्लिम लीग नून गिलगित बल्तिस्तान के मुतालबे पूरे करने की अहल है। गिलगित बल्तिस्तान समेत पूरे मुल्क में तरक्याती मंसूबों से अवाम के मयार जिंदगी को बेहतर बनाया। बिलावल भुट्टो जरदारी की तरजीह अवाम है। वो जब भी गिलगित बल्तिस्तान की बात करते हैं तो सिर्फ सियासत की बात नहीं करते, वो आपके मुस्तकबिल की बात करते हैं, आपके बच्चों की तालीम की बात करते हैं, आपके रोजगार की बात करते हैं। आज मैं आपको ये यकीन दिलाए आई हूँ, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी आपको कभी अकेले नहीं छोड़ेगी। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी आपको कभी अकेला नहीं छोड़ेगी। हम हर मुश्किल वक्त में अवाम के साथ थे और साथ रहेंगे। रुकने कौमी असम्बली खातून अव्वल आसिफा भुट्टो जरदारी का गिलगित बल्तिस्तान के अवाम के नाम पैगाम। कहा, पीपल्स पार्टी सिर्फ एक जमात नहीं बल्कि एक तहरीक, एक सोच और भुट्टो शहीद का वादा है। 7 जून को अपने घरों से निकलें और तीर के निशान पर मोहर लगाएं। PTI को गिलगित बल्तिस्तान इंतखाबात से दूर किया जा रहा है। इंतखाबी मुहिम में हिस्सा लेने के लिए गिलगित बल्तिस्तान नहीं जाने दिया गया। PTI रहनुमा असद कैसर ने BBC को इंटरव्यू में कहा कि रियासती इदारों के इस नोयत के इक़दामात जमहूरियत को नुकसान पहुँचाने के मुतरादिफ हैं। विफाक में शामिल जमातों की क़यादत को प्रोटोकॉल दिया जा रहा है। वज़ीर-ए-आज़म ने कमर्शियल कोर्ट्स के क़याम के लिए कानून साजी के हवाले से कमेटी तश्कील दे दी। वफाकी वज़ीर कानून व इंसाफ आज़म नज़ीर तारिक की सरबराही में 8 रुकनी कमेटी कानून साजी के लिए मुसव्विदा तैयार करेगी। कमेटी में अटॉर्नी जनरल मंसूर उस्मान और वज़ीर ममलिकत ख़जाना बिलाल अज़रकियानी शामिल होंगे, जबकि वफाकी सेक्रेटरी कानून भी कमेटी के रुकन होंगे। कमेटी 45 रोज़ में अपनी रिपोर्ट वज़ीर-ए-आज़म को पेश करेगी। ईरान के खिलाफ फौजी कार्रवाई हुई या डील, जीत हमारी होगी। ईरान को एटमी सलाहियत हासिल नहीं करने देंगे। अमेरिकी सदर की वाशिंगटन में मीडिया से गुफ्तगू। डोनाल्ड ट्रंप कहते हैं कि अमेरिका डील के बगैर भी यूरेनियम अफजूदगी हासिल कर सकता है। ईरान ने हमारे फौजियों को कत्ल करने की कोशिश की तो जंग दोबारा हो सकती है। हमने ईरानी क़यादत, नेवी और फ़ज़ाइया को ख़त्म कर दिया। ईरानी सुप्रीम लीडर से मुलाकात नहीं करना चाहता। मुझे यकीन है कि लेबनान में अमन कायम हो जाएगा। ईरान जंग नहीं चाहता, ताहम अगर उस पर कोई जारहियत मुसल्लत की गई तो वो अपने दिफा में भरपूर जवाब देगा। ईरान के वज़ीर ख़ारिजा अब्बास अराग़ची ने बयान में कहा कि ईरान अपने मौक़िफ़ में वाज़ेह है और किसी भी मुमकिन हमले की सूरत में अपनी खुदमुख्तारी के तहफ़्फ़ुज़ के लिए इक़दामात करेगा।
بشکیک میں پاکستان اور ایرانی وزرائے داخلہ کی 24 گھنٹے میں دوسری ملاقات، محسن نقوی اور سکندر مومنی کے درمیان پاک ایران تعلقات، خطے کے امن کے لیے سفارتی کوششوں کے تسلسل پر اتفاق، خطے کی تازہ ترین صورتحال اور داخلی سلامتی کے امور پر تفصیلی تبادلہ خیال، دونوں رہنما کا کشیدگی میں کمی اور خطے میں پائیدار امن کے لیے سفارتی کوششوں کا سلسلہ جاری رکھنے کی ضرورت پر زور۔ اسرائیل کی لبنان میں جنگ بندی کی خلاف ورزیاں جاری، جنوبی لبنان کے شہر نبتیہ میں فضائی حملوں میں ایک شخص جاں بحق، متعدد افراد زخمی، حبوش روڈ پر ڈرون حملے میں موٹر سائیکل سوار زخمی۔ لبنانی وزارت صحت کے مطابق گزشتہ 24 گھنٹوں میں اسرائیلی حملوں میں 8 افراد جاں بحق ہوئے، 3 بچے اور 2 خواتین بھی شامل۔ جنوبی لبنان میں حزب اللہ نے اینٹی ٹینک میزائل حملے میں ایک اسرائیلی فوجی بھی ہلاک کیا۔ میں نہیں سمجھتا پاکستان چین کے کنٹرول میں ہے۔ بھارت اور پاکستان میں سرحدی مسائل کو اچھی طرح سمجھتے ہیں۔ صدر پیوٹن نے سینٹ پیٹرز برگ میں عالمی خبر رساں ایجنسیز کے صحافیوں سے بات کرتے ہوئے کہا کہ پاکستان ایک بڑا ملک ہے اور اس کے مختلف ممالک کے ساتھ کثیر الجہتی تعلقات ہیں۔ اسے چین کے ساتھ اپنے تعاون کو ذہن میں رکھنا ہوگا۔ ہر کوئی چین کے ساتھ تعلقات استوار کر رہا ہے۔ انڈیا روس کا قابل اعتماد شراکت دار ہے۔ انڈیا اور چین کے تعلقات انتہائی حساس ہیں۔ اس میں مداخلت کرنا اچھا خیال نہیں۔ ہمیں کسی کے ساتھ تعاون کرنے میں کوئی حرج نہیں، چاہے وہ انڈیا ہو یا چین ہو۔ پاکستان امریکہ کا اہم اتحادی بن کر ابھرا ہے۔ امریکی میڈیا کی رپورٹ کے مطابق 2026 کی امریکہ ایران جنگ کے دوران پاکستان ایک اہم سفارتی کردار کے طور پر ابھرا ہے، جہاں جنگ بندی کی کوششوں اور ایران امریکہ کے درمیان مذاکرات میں پاکستان نے کلیدی ثالث کا کردار ادا کیا۔ رپورٹ کے مطابق فیلڈ مارشل عاصم منیر نے ابتدائی جنگ بندی کرانے میں اہم کردار ادا کیا۔ رپورٹ کے مطابق مستقل معاہدے تک پہنچنا اب بھی ایک بڑا چیلنج ہے، اور اگر پاکستان مطلوبہ نتائج نہ دے سکا تو اسے دوبارہ امریکی دباؤ یا ناراضی کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے۔ آزاد جموں کشمیر میں عام انتخابات 27 جولائی کو ہوں گے۔ چیف الیکشن کمشنر جسٹس مصطفیٰ مغل کہتے ہیں کہ کاغذات نامزدگی 9 جون سے وصول کیے جائیں گے۔ انتخابات کے دوران رینجرز اور سیکیورٹی فورسز تعینات کی جائیں گی۔ آزاد کشمیر میں نئی تقرریوں، تبادلوں اور ترقیاتی سکیمز پر پابندی عائد۔ پاکستانی معیشت کے لیے مثبت پیش رفت، تجارتی خسارے میں 39% نمایاں کمی۔ ادارہ شماریات کی مئی 2026 کی رپورٹ کے مطابق برآمدات میں 10% اضافہ اور درآمدات میں 22% کمی ریکارڈ کی گئی۔ مشیر خزانہ خرم شہزاد کے مطابق آئی ٹی برآمدات اور ترسیلات زر میں مسلسل اضافہ جاری۔ روشن ڈیجیٹل اکاؤنٹ کے ذریعے آنے والے فنڈز میں بھی بہتری کا رجحان ہے۔ معاشی اشاریے بہتر سمت کی نشاندہی کرنے لگے۔ پاکستان کی معاشی بحالی کے سفر میں نمایاں پیش رفت، ملک کی معاشی ترقی کی شرح 3.7% تک پہنچ گئی۔ معیشت کا حجم بڑھ کر $452 ارب ہو گیا۔ صنعتی پیداوار میں 6.5% اضافہ ریکارڈ۔ مالی خسارہ کم ہو کر 0.7% رہ گیا۔ حکومتی آمدنی اخراجات سے بڑھ گئی۔ قرضوں کی قبل از وقت ادائیگی میں 4 ٹریلین کی کمی۔ زر مبادلہ کے ذخائر $17 ارب سے تجاوز کر گئے۔ 4 سال بعد $500 ملین کا یورو بانڈ کامیابی سے جاری۔ کمپنیز کی ریکارڈ رجسٹریشن کے باعث سرمایہ کاروں کے اعتماد میں اضافہ۔